अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ननु मंगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के व्यू टैब वायु और पर व्यू टैब की चिकम कमांड दी ये मंग सर ग्रुप दी डॉक्यूमेंट व्यू दे बल नेक्स्ट ग्रुप से मंग सर जनाब शो और हाइड दे बल मंग सर जूम ग्रुप दे बल मंग सर विंडोज दे विंडो ग्रुप दे बल मंग सर मैक्रो दे रोज जनाब मने चिकम ग्रुप ते मंगसरा डॉक्यूमेंट व्यू दा कमांड न बवाई रोज जनाब मने कमांड से मंगसरा प्रिंट लेआउट ते बे फुल स्क्रीन दे वेब लेआउट आउटलाइन एंड ड्रॉप दा कमांड वन बाय वन वाई पदे मने कमांड से आगा मंगसरा प्रिंट लेआउट ते गुरु जी कल मिता सो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को लावे नोदा शिजु नश्ता चिकल मंग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को लाऊ अगा बाय डिफॉल्ट दे की राजी लाइक फॉर एग्जांपल फॉन्ट साइज दाशान फॉन्ट फेस वगैरह या दिन अलावा चिकम द डॉक्यूमेंट व्यू दा लगता सो गुरे व्यू की मंग सर ऑलरेडी द व्यू छेदा अगा प्रिंट लेआउट दे और महामख्ता सो definition हम विने description विने ची view the document is it will appear on the printed page in this singa मंग सर पर print बन राजी नो print layout की मंगता उमक कशांति तलता file show कीगी like for example ता सो दिसे के लिए colorism work लो style work लो मिसाल bold कलर और शानदार सो मिसाल देना कॉपी वाइस था कंट्रोल सी कंट्रोल वी नगर सो पेजेस के मंग सराजी न चूंकि प्रिंट लेआउट मंग दाखे चेरा द पेजेस या कमलिकल छि मंग कड़ी दी द स तरीके सरा प्रिंट की न द मंग ता द प्रिंट लेआउट न पता लगी कचरता फॉर एग्जांपल द मंग सर पर ड्रॉप लेआउट की भी दाला बवायु रस्तो खुद जस्ट लगे दा क्लिक कोम तो सो गोरे मंग तदा पतन लगी चेरा मंग सरा 100 पेजेस दी और 100 पेजों की लिकल शिवी दी इस तरीके से अगली दी सोना पर यो पेज की लिकल शिवी दी सोमरा पर बल पेज की शिवी दी नो दगे मकसद पर मंगा प्रिंट लेआउट इस्तेमाल हो नो तासम चिकार कवे प्रैक्टिकल कार के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की नो कोशिश कवे चे प्रिंट लेआउट बाने कार कवे ठीक शु जी और पसे नेक्स्ट कमांड छे मंग सरा फुल स्क्रीन दे और फुल स्क्रीन में हमख्ता सो डिस्क्रिप्शन नीचे व्यू द डॉक्यूमेंट फुल स्क्रीन रीडिंग व्यू and order to maximize the space available for reading or commenting on the document. For example, दासो Microsoft Word के यो बुक लिख ले दे मिसाल छिपाई की दुमरा पेजेस दी दो गोरे तासो और तासो दा गोरे ख तरीके सरा चेरा पदे के ज मिस्टेक वगैरह फाइंड आउट कम और आगा मिस्टेक्स करेक्ट कम दगे मकसद पर जनाब मंगा फुल स्क्रीन रीडिंग इस्तेमाल हो जिद्दबान सिंगा क्लिक कमा तो तासो गोरे यो बुक शक्ल के मंगता कम डॉक्यूमेंट छि सिंग छि मंगा यो बुक गुरु नो दगे तरीके सर लगा छि यो बुक मंग सरा फोल्ड प्रोती और मंगी ओपन को और मंगा लिकल पकी गुरु नो दगे मकसद पर छि नो मंगा फुल स्क्रीन रीडिंग लेआउट इस्तेमाल हो तासो गोरे कंप्लीटली मिसाल नेक्स्ट पेज दे पदी बनता सुतले छे दो गोरे मिसाल प्रीवियस तजेन पति रात लेशे दगशान को फॉर एग्जांपल दलत की तसो चेंजेस कवे मिसाल दे जे की तसो नदा गलती शेरी फॉर्मेट ना फॉर्मेटिंग पकार दे लेट्स सपोज नो बे वस कवे जका दलत की तसो टाइपिंग कवे नो लिकल नकीगी नो दगा मकसद पर बता सो जे व्यू ऑप्शन था और पदे की वजह तसो रे अलाउ टाइपिंग चिकला तासो allow typing के नु तासो दिल की टाइपिंग को लेशे without any hesitation दगाशान का फॉर एग्जांपल तासो दे वर्ड मीनिंग का तलो वाड़े लेट्स सपोज डॉक्यूमेंट्स वगैरह या स्टाइल्स वगैरह तासो टूल्स न बिया को लेशे रिसर्च ट्रांसलेट के वर्ड हाईलाइट के कमेंट्स पे लगावे फाइंड पे लगावे जगह दामा का कमांड दी कम चितासो दिल की ऑलरेडी फॉर रिव्यू की शेवी दी नो लेट सपोज तासो पयो डॉक्यूमेंट्स पयो वर्ड बने तासो कमेंट्स लागुर वाड़े नो दिजना को लेशे कमेंट्स लगावे फॉर एग्जांपल हाईलाइट का नो हाईलाइट कोलम शे दिजना तासो गोरे कम कलर सरा
हाईलाइट करे बिल्कुल हाईलाइट कोले शे पैराग्राफ यू वर्ड्स दाशन का फॉर एग्जांपल तासो दी वर्ड मीनिंग कतल वाड़े न बिल्कुल तासो कोले शे देजना मीनिंग हम कते शे या ट्रांसलेट करे ट्रांसलेशन स्क्रीन टिप्स पे ऑन करे न बिल्कुल देजना कोले शे लक फॉर एग्जांपल नो देजना तासो कोले शे जनाब चे स्क्रीन टिप्स ऑप्शन ऑन के लक फॉर एग्जांपल ज फ्रेंच स्क्रीन टिप्स अलम तासो गुरे द हर यू वर्ड छे दे अमंग द फ्रेंच की एक्सप्लेन की गई हम द गुरे तासो दा मंग सरासल के स्क्रीन टिप्स ऑप्शन दा तासो द टोल शे वेदी ठीक शो जी दाशन व्यू के मंग सरेडू मने कमांड डोंट ओपन अटैचमेंट एंड फुल स्क्रीन नि हागा फाइल्स हागा डॉक्यूमेंट्स कम चे शेयर पॉइंट साइट ना दल देखि मंगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड सर लिंक करी लेट सपोज या तासो डाउनलोड करी वी और तासो वाड़े चेरा करे ओपन की गी ना फुल स्क्रीन नो दा चेक तासो लागुले शे दाशा नेक्स्ट कमांड छे दी इंक्रीज साइज इन टेक्स्ट साइज तासो जिया तुले शे के मिसाल तासो लिकल ना करी ना बिल्कुल दे जना कुले शे दाशा डिक्रीज साइज भले खबर है या साथे चे कम तासो दल तक दा कार कवे मतलब इंक्रीज साइज या ज्यादा वे या कमावे नो दा मंग सर टेम्परेरी वी नी परमानेंट ने वी दा से न चे मंग मतलब दल दा साइज याद को दल तक क्लोज को दल तक साइज याद छवी ना दल तक दा कम साइज से ज्यादा की नो दा मंग सर टेम्परेरी वी तासो पेज नो दल तक दा मंग सर जस्ट टेम्परेरी दी दा शान शो वन पेज दजन दा सो वन पेज कते शे शो टू पेज कते शे प्रिंटेड पेज कते शे चेरा दे प्रिंट से तरीके से रोजी या से तरीके से पेज प्रिंट की सुमरा लिखल लाजी दाशन पदे की बिया मार्जिन का मारना आंदी शो मार्जिन हम तासो कतले शे कम वाइट एरिया चिदी पदे की तासो ट्रैक चेंज ऑलरेडी मख की कड़ी अगम तासो लगुले शे कमेंट्स एंड रिवीजन दा वगैरह तासो ऑलरेडी प ट्रैकिंग ट्रैक चेंज कड़ी पर रिव्यू की नो अगर कारल दा कि हम तासो खोले शे दा जनाब मुंग सर शो फुल स्क्रीन रीडिंग लेआउट नेक्स्ट पसे मुंग सर छे दे आगा वेब लेआउट ते नो वेब लेआउट छे दे ज्यादातर छे दे दादा वेब पेजेस सर इस्तेमाली नी ज्यादातर मंगा दा से डॉक्यूमेंट्स भी छे आगा मंग द इंटरनेट न डाउनलोड को आगा पूरा दल दे के मंग ता डिस्प्ले की ना लाइक फॉर एग्जांपल जो डॉक्यूमेंट दल दे के तासता ओपन कोमा तासो दे फाइल तो रे दीजन मा फाइल को लोको क व्यू की जोग्रम दार मा सर प वेब लेआउट करे फॉर एग्जांपल प्रिंट तरावलम नो गुर दा मुक्त पूरा न डिस्प्ले की रटा वजदार चिकम तासो लिकल भी ने नो दा मंगा द इंटरनेट द वेब पेज न छे कॉपी कड़ी दल तक पेस्ट कड़ी नो जक पूरा फुल स्क्रीन नखकारी दगे मकसद द पर मंगा बिया वेब लेआउट इस्तेमाल हो द गुर तासो ये खुदा फायदा तासो तरे अगस्तेश द वेब लेआउट न चिकम फाइल्स या कम लीगल तासो द इंटरनेट वेब पेज ना कॉपी के और बिया माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के पेस्ट करे और फुल स्क्रीन तासो द नखकारी यानी पर प्रिंट लेआउट के सही तरीके से तासो द नखकारी वगैरह पर तासो वेब लेआउट इस्तेमाल है दगरे जस्ट लाइक वेब पेज मंगता द लीगल कारी सिंग चे मुसरा प वेब पेज की जक प प्रिंट लेआउट की मुसरा पेजेस भी गोरा पेजेस वाई शो की कल चे मंगा वेब लेआउट बाने के लिए कुनो दा जस्ट मंगसरा लुक लाइक वेब पेज द इंटरनेट सिंग चे के मंगसरा मैन बस जस्ट डॉक्यूमेंट्स भी पाई के पेजेस ने भी नो तासो दे जनंदा गतले शे दगरे तासो कदा ज तासो जूम आउट गमा नो तासो इने को जूम इन कम दलता न तासो गोरे नो जस्ट मासरा पेजु ने दी बल्कि यो डॉक्यूमेंट ने मासरा कंप्लीटली बल नेक्स्ट कमांड छे दे मंगसरा आउटलाइन दे जनाब आउटलाइन कमांड ऑलरेडी तासो मा करे तासो मेहरबानी के चे आउटलाइन कमांड पर तासो रेफरेंस टैब के वीडियो नंबर 1 हो गोरे इंशाल्लाह आउटलाइन कमांड पर तासो बे आया छे बोलो पसे नेक्स्ट कमांड छे दे मंगसरा ड्रॉप दे और ड्रॉप कमांड छे दे मंगसरा सरा पर इस्तेमाली तासो मखाम डेफिनेशन विने to view the document is a drop to quickly edit in the text मिसाल यो खुदी दा पर तासो पर डॉक्यूमेंट्स के एडिटिंग करे यो दा गटा खबर या दिन मिसाल तासो हेडर फुटर हम लगुली पर डॉक्यूमेंट्स के और मतलब लकत तक जरा हम हेडर फुटर लगूं फॉर एग्जांपल लिखम दल देखी व्यू या डॉक्यूमेंट व्यू ग्रुप ये साइज या तो कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन सर कंट्रोल बी सर बोल्ड को उनको तो मिसाल दगे सो हेडिंग्स वगैरह लगूली
غواړه چې دغه د نخ کاری ماته جست یو پلین ډاکومنت ښکاري نو دغه د پر تاسو بیا ډراپ لیاوټ کمانډ استعمال شي دا وګورئ تاسو دې کې موږ سره هیډر فوټر هم نه ډسپلی کی تاسو ایډیټینګ کول شي لکه تاسو چې کوم دا ډاټس ویني نو دا موږ سره یو پیج دی دین علاوه دا بل پیج دی دا شان فار ایگزامپل تاسو دین علاوه لکه دا د سره هم استعمالیږي لکه مثال تاسو سیکشن بریک کړی دی یا تاسو هغه ګوره چې کم ځای کې موږ سیکشن بریک کړی لکه موږ پیج لیاوټ کې تاسو یا شي موږ یو کمانډ کړو جناب بریکس کې کنټینیوس کمانډ د سره سیکشن بریک کیږي نو موږ ته ډراپ لیاوټ کې دام موږ ته پته لګي چې کم ځای کې سیکشن بریک شوی دی کم ځای کې مطلب پیج بریک شوی دی لکه فار ایگزامپل دا کې تاسو پیج بریک کوئ یا بلینک پیج کوئ هر یو کمانډ چې تاسو کوئ نو ځنه تاسو کول شي او د ځکه موږ ته پورا ډسپلی کیږي لکه فار ایگزامپل دا کې ظالما دا ور ایون پیج والا ما یا آرټ والا نو د ځکه موږ ته پورا معلومات راځي چې کم ځای کې موږ سره ایون پیج بریک شوی دی کم ځای نو دا جست موږ ته په ډراپ لیاوټ کې به دغه معلومات شو کی په لویو کې نشو کی کوم موږ پرنٹ لیاوټ تر شو نو موږ ته پته نه لګي چې زموږ سیشن کم ځای کې بریک شوی دی بلکې ډراپ لیاوټ کې موږ ته دغه معلومات کی دغه شان تاسو سره نیکسٹ گروپ چې دی هغه شو اور هایډ دی او شو اور هایډ کې جناب موږ سره کمانډ دی رولر تاسو ان اپ کول شي دي سره کم چې تاسو وینئ لکه ورټیکل اینڈ هوریزونټل رولر چې دی موږ سره دا شان ډاکومنٹ میپ نو ډاکومنٹ میپ سپیشلی تاسو زه دویم چې هیډینګ سره دې سره راځي مثال تاسو لیکل کړی دي دا شان دي ته بل هیډینګ ورکوم هیډینګ 2 دا آوټلاین کمانډ کې مونږ کړی مو خو دلته کې ته دوباره لګ ایکسپلین کوم دا شان زه لیکم فار ایگزامپل انسرټ ټیب لور کوم هیډینګ 3 په دې کې مې لیکل کړی دي دا شان دي ته زور کوم هیډینګ 4 تاسو دې طریقې سره کولای شئ چې اپ ټو 9 هیډینګ ولګئ بیا ویو تر راشه په دې کې ډاکومنٹ میپ باندې کلیک کړئ نو تاسو ګوره څنګه چې تاسو یو پی ډی ایف فایل ګوره په پی ډی ایف ریډر کې نو دغه شانته ډاکومنٹ میپ هم تاسو ته د یو فیسیلیټي درکې چې کم هیډینګ باندې تاسو کلیک کوئ هیډینګ ته تاسو سوئچ کوي او بوزي مال ته کې تاسو پوره دغه معلومات کتل شي دا شان موږ سره بل کمانډ دی ګریډ لاین نو ګریډ لاین چې دی موږ سره ډسپلی کیږي چې کم ګریډ لاینز دي مطلب موږ ته هغه ایریا خي چې کم زمونږ پرنټډ ایریا وي لکه تاسو ګورئ زمونږ پیج باندې به لیکل دونه پرنټ کیږي یا مارجن موږ ته چونکې دا غلطه کې ځکه نه خي چې دغه موږ سره وایټ ایریا دی نو ګریډ لاین نه خو موږ دغه کار اغوستی شو دا شان که موږ تھمبنیل باندې کلیک کوو نو تاسو ګورئ څنګه چې موږ سره په پی ډی ایف ریډر کې مختلف پیجونه وي او یو سایټ ته شو وي دغه شان موږ سره مایکروسافټ ورډ کې هم دا کمانډ شته د ځنه تاسو په کم پیج باندې کلیک کړئ بالکل تاسو هغه پیج ته ډیر کویکلی او په اسانه سره ایزیلی او کویکلی تاسو هغه پیج ته کلیک شئ دا شان نیکسٹ گروپ چې دی موږ سره زوم دی زوم سره تاسو کولای شئ چې مثال تاسو چې کوم ویو ده د ډاکومنٹ زومینګ د ځنم تاسو کولای شئ ډاکومنٹ را زوم کې د ځنم تاسو کولای شئ زوم آوټ کې د ځنم کولای شئ جناب زوم باندې کلیک کې 200 پیجز 200% ګوره 100% ګوره 75% ګوره یا پیج ویټ ګوره لکه مطلب تاسو غواړئ چې صرف پیج دې ماته فل سکرین کیږي پیج دې راته زوم کیږي نور لیکل نه دا شان تاسو کولای شئ فار ایگزامپل که تاسو صرف لیکل لازم کین ټیکس زوم ځکه چې څونه ټیکس تاسو ایریا ته څونه مطلب د ټیکس تاسو څومره ویټ دی تاسو مغه نه هغه پیج را زوم شو دا شان تاسو په دې کې هول پیج مطلب کمپلیټلی پیج تاسو کتلی شئ 100% باندې بیا کلیک کو دا شان تاسو مینی پیج ډسپلی کولی شئ په یو ټایم سره په یو ټایم سره تاسو کولی شئ چې 6 پیجز ډسپلی کې او دا شان پیج ویټ دا پیج ویټ دا شان 100% د 100% کولی شئ تاسو نی 100% 1 پیج 2 پیج دا ایزی کمانډ دی جناب जब वाला पेज वेट दगा शन मंग सरा बल कमांड है न्यू डॉक्यूमेंट
नो द कमांड सकार की ओपन अ न्यू डॉक्यूमेंट कंटेनिंग अ व्यू ऑफ द करंट डॉक्यूमेंट मतलब दे कमांड क्लिक कोलो सर मंगता यो नवे डॉक्यूमेंट को लावेगी वो सर चदे दाकम डॉक्यूमेंट के चमंग लग्या यू कार को नदी और मंगा शान व्यू मंगता राखी मतलब सेम द दे डॉक्यूमेंट यो व्यू मंगता कॉपी राखी लगा करल चिन्ह विंडो बाने मंग क्लिक मतलब द दियो डुप्लीकेट मंगता राखी दगरे तस सची पदगे डॉक्यूमेंट्स की आप देखिए ठीक है फॉर एग्जांपल से चेंज करे अल्तबा का चेंज पला राजी द जस्ट डुप्लीकेट दर कई then allow arrange all the for example the so one then more document ko lokodi bi no dizna da so koleshla ka for example zayo da kolawma sal da ki my document control answer avashyo me da kolokode control answer new document aso agasteshe sal da so da kolokode what is that document the arrange ke no arrange also da so koleshe side by side ogore for example da so chipayote mani do document ki kar kave no da da para हम तासो arrange को लावलेशे arrange कमांड को लेशे लका फॉर एग्जांपल तासो जस्ट सिर्फ पदगे दो डॉक्यूमेंट्स की कार कवे न बिल्कुल तासो को लेशे दगोरे तासो दे साइड त जरा वालम और दे साइड त सो ये पे विंडोज के विंडोज 7 के खपलदा कमांड था बहरहाल द तासो शो arrange अगा split कमांड ने no split command ताउस्ता द डॉक्यूमेंट चिकम व्यू दागा ताउस्ता प दो हिस्सों के खिला का फॉर एग्जांपल कम जगह से गवाड़े से जरा डॉक्यूमेंट टू पार्ट्स होगर नि दो हिस्से होगर न कद लगे जक ले कम न तासो करे यो हिस्सा तासुरा डॉक्यूमेंट दादा बलदारा दिजे की तासो और दे के चेंज करे लका मिसाल तासो मजीद लिखल कवे दगोरे तासो दो हिस्सों के खिदा तासो फर्स्ट हिस्सा दा कम अपडू मने विंडो दा बरा दा सुलाने विंडो दगोरे 10 फ्रेंड के 10 नाराजी बिल्कुल फ्रेंड के 10 गोरे नाराजी जगह से 10 सिर्फ ताउस दिल तक डिस्प्ले की सही दा कि मिसाल दा स्प्लिट वाला कमांड खत्म है नो रिमूव स्प्लिट बाने क्लिक के दशन बल कमांड से दे अगर व्यू साइड बाय साइड दे मिसाल तासु सरा दो डॉक्यूमेंट्स को दी पयो टाइम सरा नो तासु को लेशे दो डॉक्यूमेंट्स से दे साइड बाय साइड ओ गोरे कंपेयर के लाइक फॉर एग्जांपल द इंट्रोडक्शन टू माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस एंड वीबीएस एज साइड बाय साइड गोरम दिलता ना डॉक्यूमेंट दशन जिकल जियो स्क्रॉल कोम नता सुगरे डबल हम स्क्रॉल की वाली दिसे की कमांड है जनाब सिंक्रोनाइज स्क्रॉलिंग दा कमांड दिलता की आंदे कले दा ऑफ कमा नता सुगरे दा स्क्रॉल कोलेशन दा वो फ्रीज भी दा कबल मिसाल दा ऑन भी नता सुगरे दोना स्क्रॉल की दशन नेक्स्ट कमांड छे अगम सर रीसेट विंडो पोजीशन दे का फॉर एग्जांपल दा विंडो मंग रीसाइज करी दिजना मंग कुलिश ची दबाने क्लिक को दोबारा दी पोजीशन रीसेट को वापस आगजे आग फॉर्म तराशी कम चिडुम बने हालत होता दागे विंडो दगोरे और दा शान देसरा साइड बाय साइड खत्मी दगोरे दा व्यू साइड बाय साइड कमांड शो सिंक्रोनाइज स्क्रॉलिंग शो और रीसेट विंडो पोजीशन शो दशा नेक्स्ट कमांड छे मंग सर दे जनाब स्विच विंडोज मिसाल दसो दे यो विंडो न बले विंडो तो स्विच कीगे दसो कुलिश जस्ट क्लिक ओके मगर तसु कुल शेप दबाने क्लिक ओके या फॉर एग्जांपल दा डॉक्यूमेंट आने दे डॉक्यूमेंट स्विच कीगे नो देखि तसु लिखल कुल शे या फॉर एग्जांपल दे डॉक्यूमेंट स्विच कीगे तो तसु ऑल्ट टैब बटन सरम कुल शे ऑल्ट टैब बटन चिकम विंडो त स्विच कीगे दगोरे तस दाशन प विंडो 7 की मंग सरा फ्लिप कमांड न नोरम छता 3D फ्लिप करते हुई चिकला तसु विंडो लोगो और कंट्रोल और टैब बटन वखे तसु गोरे तासरा द विंडो 3D फ्लिप ऑन की नो चिकम त स्विच कीगे तासो स्विच के दे हमशे फॉर एग्जांपल दे डॉक्यूमेंट त स्विच कीगे तासो विंडो लोगो कंट्रोल और टैब बटन क्लच तासरा विंडो 7 पर कंप्यूटर की इंस्टॉली द 3D फ्लिप कमांड अलग कर गई देसरा विंडो लोगो कंट्रोल और टैब बटन ददरे वाला ददो बटन यो मनीवली और टैब बटन में प्रेस करे दो तस बिया चिकम तासु प्रेगे दे नो टैब बटन बजस्ट हुआ है या एंटर सर तासु को लेशे आगा प्रेग दे ना तासु जनाब शो स्विच डॉक्यूमेंट नेक्स्ट चले आगा मैक्रो दिन इंशाल्लाह पर नेक्स्ट वीडियो के बागा मंगवायो